अल्हम्दुलिल्लाह, समझे। शियों का हाफिजा नहीं होता, उनको कौन भी याद नहीं है, समझे। उनको अलहम्द शरीफ भी इनके बड़े मुजतहिद, उनको कमा को याद नहीं है। अल्लाह पाक ने इनसे याददाश्त, अल्लाह ने इनसे निकाली है। Allah. Hamid yaz bir gir. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. نعم نعم. قیافه رو ببین. چشکار میکنه. وتلك الأمثال